बुनियादी जो उनके मसाइल है, वाटर बोर्ड की वही सूरत हाल है, पानी नहीं मिल रहा। जिस इलाके से आप तल्लक रखे, आप मुंतखब है, वहाँ पर आज भी पानी के लिए लोग बूंद बूंद को तरस रहे हैं। शहरी सिंध की नुमाइंदगी लोग नहीं पसंद करते हैं पाकिस्तान पीपल्स पार्टी को, और ये उन्होंने 2024 के इलेक्शन में दोबारा प्रूफ किया। अभी हालिया रिसेंटली इजलास हुए असेंबली में, मगर आपकी आवाज दबी होती है। क्या आप पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट से खौफजदा है या कोई अंडर प्रेशर है अपनी पार्टी क़यादत से कि आपने वहाँ बोलना नहीं है? 9 मई को एक इजलास होता है और उसकी वजूहत आपको भी पता है कि क्या हुआ था 2023 में। आज तक सिंध असेंबली का इजलास तो शुरू ही नहीं हुआ। इजलास शुरू होगा तो आप हमारी परफॉर्मेंस को जांचेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ आपका होस्ट मलिक मुनव्वर हुसैन और आप देख रहे हैं खबरें डिजिटल मीडिया। मेरे साथ इस वक्त मौजूद है सिंध असेंबली के अपोजिशन लीडर अली खुर्शीदी साहब। इनका ताल्लुक MQM पाकिस्तान से है। आइए आज हम उनसे बात करते हैं कि मुल्क की सियासत, ख़ास तौर पर सिंध की जो सियासत है और सिंध असेंबली के ऐवान में उनका क्या किरदार है, उनकी क्या हिकमत अमली है। क्या वो उन्होंने ऐलान किया था कि सिंध हुकूमत को हम टफ टाइम देंगे, अब तक क्यों नज़र नहीं आ रहा वो टफ टाइम? अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। कैसे आप खैरियत से हैं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। बहुत शुक्रिया जनाब, आपने हमें टाइम दिया। अली खुर्शीदी साहब, आप बताइए कि तवक्को ये ज़ाहिर की जा रही थी कि आपके अपोजिशन लीडर बनने के बाद जो है वो पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट को, जो पिछले 3 दहाइयों से बल्कि 15 साल से जो हुकूमत पर है, तीसरा टेनओवर उनका है, और आप बड़ा टफ टाइम देंगे। क्या वजह है? नज़र नहीं आ रहा, कोई बार्गेनिंग हो गई है? वेल, सबसे पहले तो बहुत बहुत शुक्रिया, और मुझे नहीं पता आपके टफ टाइम देने का पैमाना क्या है कि वो उखाड़ पिछाड़ की जाए। नहीं जनाब, जो बुनियादी हमारे मसाइल हैं जिससे हमारा पूरा सिंध नबर्द आजमा है, इन जनरली वो, और स्पेसिफिकली शहर कराची तो रेवेन्यू इंजन ऑफ पाकिस्तान है, और इस सिंध के फाइनेंशियल जो एक्सचेकर है उसमें कोई 95 से 97% जो है अपना इनपुट देता है। उनके मसाइल जो है, इन दोनों को फोकस रखना है हमें। और आपके इल्म में होगी ये बात कि चाहे वो शहर कराची में शहरी जो थे, रमज़ानुल मुबारक में आपको बहुत मीडिया तवातर के साथ रिपोर्ट कर रहा था, आप मीडिया हज़रात, और हम देख भी रहे थे गली इलाकों मोहल्लों में जो है वो गन पॉइंट पे वारदातें हो जाती, स्ट्रीट क्राइम की वारदात की। तो उस पर हमने क्या किया, इस मसले को टेकअप किया। इस मसले को न सिर्फ असेंबली के ऐवानों में हमने टेकअप किया, और उसके बाद प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की, जितना जमहूरी हमारे पास जो रास्ते हैं वो इख्तियार करते गए। और आपने फिर ये भी देखा कि वज़ीर दाखिला सिंध ने फिर मजबूर होकर उस पर पूरी ब्रीफिंग रखी, और फिर IG साहब और दीगर अफसरान मौजूद थे। मकसद सिर्फ इतना सा है कि जो बुनियादी हमारे मसाइल हैं, अगर उनको हम अच्छे अंदाज से, ठीक अंदाज से, और जो हमारे यहाँ मुरव्वजा निज़ाम है उसके तहत अगर हम टेकअप करते हैं तो हमें उसका जो है वो उसके समरात आना शुरू हो जाते हैं। बिल्कुल इसी तरह की, और हमारा इरादा भी ऐसे ही है कि जितने भी मसाइल है, ये शहर तो मसाइल का अंबार है। पिछले 15 सालों से पीपल्स पार्टी की जो है वो हुकूमत मौजूद है। इस शहर का इक़्तिदार, इस सूबे का इक़्तिदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। और कराची एज द डे गोज़ आप देखते हैं कि इंफ्रास्ट्रक्चर के एतबार से और मुआशी एतबार से यहाँ पर डिटेरिएट हो रही है, चीज़ें ख़राब होती जा रही हैं। उसको ठीक करने की जिम्मेदारी हम, चूँकि 2024 में अभी इलेक्शन हुआ और उसमें जो है हमने शहरी सिंध का मैंडेट हासिल किया, शहरी सिंध का मैंडेट अपना रिक्लेम किया जो हमसे 18 में छीन लिया गया। नहीं देखिए ना अली भाई, आप 18 में छीन लिया गया, आप दोबारा सर्वाइव कर गए हैं पूरा शहर, बल्कि हैदराबाद भी अब आपके पास है, शहर की नुमाइंदगी के पास। शहर पर तो अब फिर से आपका दोबारा से कब्जा जो है वो हो चुका है। दोबारा आप वही मुसल्लत हो चुके हैं। लोग कहते हैं कि वही मुसल्लत हो चुके हैं। अगर आप मुसल्लत हो चुके हैं या आपको मैंडेट मिला है तो शहरियों के काम क्यों नहीं हो रहे हैं? बिजली वही इशू है, बुनियादी जो उनके मसाइल है, वाटर बोर्ड की वही सूरत हाल है, पानी नहीं मिल रहा। जिस इलाके से आप तल्लक रखें, आप मुंतखब है, वहाँ पर आज भी पानी के लिए लोग बूंद बूंद को तरस रहे हैं। मगर आपने जिस तरीके से आपको एक मैंडेट मिला और आपकी आवाम की नुमाइंदगी के लिए, सिंध पहले तो पीपल्स पार्टी को आप ब्लेम नहीं देते ना कि वो काम नहीं करते, वो ये बहुत सारी बातें आपकी खुला लीडरशिप ने भी की है, मगर अब मामला नजर नहीं आ रहा है। वेल देखिए, पाकिस्तान में जो जमहूरी निज़ाम है मुरव्वजा, उसमें 3 सतही हुकूमत होती है। पहली सतही हुकूमत जिसे हम वफाकी हुकूमत कहते हैं, हम उसमें कोलिशन पार्टनर। दूसरी हुकूमत जो होती है, दूसरी सेकंड टियर जो गवर्नमेंट होती है, वो है सूबाई हुकूमत। सूबाई हुकूमत पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास है। फिर होती है थर्ड टियर गवर्नमेंट, वो भी आज इस शहर में मेयर जो है वो जैसे तैसे ही सही, मगर पीपल्स पार्टी है।
یہ جتنے مسائل آپ نے گنوائے نا، یہ سارے مسائل کی حل کرنے کی ذمہ داریاں یا تو سیکنڈ یا تو تھرڈ ٹیئر گورنمنٹ کی، ٹھیک ہے؟ سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر گورنمنٹ، یہ سوال میں تو ریسیونگ اینڈ پر ہوں، شہر کراچی کی نمائندگی یا شہری سندھ کی میں بات کر لوں، جس میں میں حیدرآباد بھی شامل کر لیتا ہوں، شہری سندھ کی نمائندگی لوگ نہیں پسند کرتے ہیں پاکستان پیپلز پارٹی کو، اور یہ انہوں نے 2024 کے الیکشن میں دوبارہ پروف کیا۔ اچھا، اب بات اتنی سی ہے کہ یہ دونوں کام جو مسائل آپ نے بتائے، چاہے وہ پانی کا مسئلہ ہو، چاہے وہ سیوریج کا مسئلہ ہو، اس کو حل کرنے کی ذمہ داری صوبائی حکومت اور مقامی حکومتوں کی ہے۔ بھائی سوال تو حکومت سے کرنا چاہیے کہ آپ کے پاس پچھلے 16 سالوں سے یہ اقتدار موجود ہے، فائنینشیل اتھارٹیز موجود ہے، آپ کے پاس 18ویں ترمیم کے بعد اربوں روپے، یعنی کہ میں اگر صوبے کے بجٹ کی بات بتاؤں تو کچھ 2400-2500 ارب روپے ہیں۔ مجھے نہیں پتا، میں جس کلاس سے تعلق رکھتا ہوں، مڈل کلاس، لوور مڈل کلاس، اس میں کتنے صفر لگیں گے، اتنے سارے پیسے ان کے پاس ہوتے ہیں، مگر اس کے باوجود ڈیلیوری نہیں ہے۔ پوائنٹ اتنا سا ہے کہ یہ سوال دیکھیے، ہم ریسیونگ اینڈ پہ موجود ہیں، یہ سوال تو پیپلز پارٹی سے کرنا چاہیے۔ خواجہ زار صاحب بھی اپوزیشن لیڈر رہے ہیں، فیصل صاحب زواری صاحب بھی رہے ہیں، اس سے پہلے بھی لوگ رہے ہیں، آپ بھی رہے ہیں۔ ابھی حالیہ ریسنٹلی اجلاس ہوئے ہیں اسمبلی میں، مگر آپ کی آواز دبی ہوتی۔ کیا آپ پیپلز پارٹی کی گورنمنٹ سے خوف زدہ ہیں یا کوئی انڈر پریشر ہے اپنی پارٹی قیادت سے کہ آپ نے وہاں بولنا نہیں ہے، بس صرف میں آپ کو ایک بات بتاؤں، تھوڑی سی تصحیح کر لیں، سندھ اسمبلی کا بھی فل فلیج اجلاس شروع ہی نہیں ہوئے ہیں، سندھ اسمبلی کے تو اجلاس ہی نہیں شروع ہوئے ہیں۔ بھائی دیکھیے، اسپیکر کا الیکشن، ڈپٹی اسپیکر کا الیکشن، وزیر اعلیٰ کا الیکشن، اجلاس ختم۔ 9 مئی کو ایک اجلاس ہوتا ہے اور اس کی وجوہات آپ کو بھی پتہ ہے کہ کیا ہوا تھا 2023 میں، اسپیسیفکلی اس چیز کے لیے جو ہے وہ اجلاس کیے۔ آج تک جب میں اور آپ بیٹھ کے بات کر رہے ہیں، انٹرویو دے رہے ہیں، آج تک سندھ اسمبلی کا اجلاس تو شروع ہی نہیں ہوا۔ اجلاس شروع ہوگا تو آپ ہماری پرفارمنس کو جانچیں گے نا کہ کیا واقعتاً اپوزیشن یا اپوزیشن میں شامل متحدہ قومی موومنٹ سب سے بڑی جماعت کیا واقعتاً اپوزیشن کر رہی ہے؟ نہیں جناب، ہم تو اپوزیشن سندھ اسمبلی کے اجلاس ہو نہ ہو، ہم اپنی آواز، عوام کا مقدمہ، جتنے بھی متعلقہ لوگ ہیں یا حکومت ہے ان تک پہنچا رہے ہیں، اور اس میں ہو رہا ہے یقینی طور پہ یہ ذمہ داریاں دیکھیے حکومت کی ہے۔ میں پھر دوبارہ یہی عرض کروں گا آپ سے، آپ کے پروگرام کے توسط سے، کہ یہ جتنے مسائل حل کرنے کی ذمہ داری ہے جس حکومت سے، اس سے کوئی سوال کیوں نہیں کرتا؟ بھائی اقتدار کے ایوانوں میں چیخنا چلانا، عوام کا مقدمہ پیش کرنا بحیثیت اپوزیشن ہماری ذمہ داری ہے، اور اس کے لیے اچھے مشورے دینا یہ دونوں علی بھائی آپ کتنے کراچی میں، صرف کراچی میں MP کتنے ہیں؟ میں نے آپ کو بتایا نا، دیکھیے 25 کے قریب ہمارے ہیں۔ 25 کے قریب، جس کپتان کے پیچھے 25 MP کھڑے ہوں اور وہ پھر بھی جو ہے وہ کسی مسلط کا شکار ہو اور وہ شہریوں کی نمائندگی کا حق ادا نہ کر سکے جیسے کرنا چاہیے۔ میں نے پہلے بھی آپ سے کہا کہ بہت ساری شہر کے لوگوں کو توقعات ہیں۔ آپ نے خود کہا کہ شہر کے لوگ جو ہے پسند نہیں کرتے پیپلز پارٹی کو، شہری لوگ پسند نہیں کرتے۔ آپ بار بار پیپلز پارٹی کی قیادت سے ڈیل کرتے ہیں، وہاں بیٹھتے ہیں، مذاکرات ہوتے ہیں، آپ وفاقی گورنمنٹ میں بھی چلے جاتے ہیں اور سندھ حکومت میں بھی انڈرسٹینڈنگ آپ کی ہو جاتی ہے، سٹی گورنمنٹ میں بھی انڈرسٹینڈنگ ہوتی ہے۔ کیا کر رہے ہیں آپ؟ میں آپ سے پھر دوبارہ ریپیٹ کر رہا ہوں، یہ جو آپ نے بات کی نا کہ ایسا کیا عمل MQM نہیں کر رہی ہے جو اسے کرنا چاہیے، پہلا سوال کاؤنٹر آرگیومنٹ ہے میرا۔ دیکھیے جتنے بنیادی مسائل ہیں اس شہر کے بچے کو پتا ہے کہ پچھلے 15 سالوں سے اس کراچی کے پانی سپلائی کے جو سسٹم ہے اس میں ایک بھی قطرہ، ایک بھی سنگل ڈراپ آف واٹر جو ہے وہ انجیکٹ نہیں ہوا ہے۔ کس کی ذمہ داری تھی؟ پیپلز پارٹی کی ذمہ داری تھی۔ پوچھ آپ اس سے رہے جو افیکٹی ہے۔ بھائی اگر K4 کا منصوبہ ٹیک اپ کرنے والی کون سی جماعت تھی؟ کس نے احتجاج کیے، کس نے شور شرابہ کیا؟ تو حکومت نے تھوڑے سے ان کے کانوں پہ جوں ریگنا شروع ہوئی، تو پھر وفاقی حکومت کو بھی خیال آیا، صوبائی حکومت۔ بھائی کیوں نہیں پچھلی وفاقی حکومت سے سوال بنتا، یہ جو 18 سے 22 تک رہے تھے، کہ آپ نے تو اس شہر سے جیسے تیسے بھی صحیح 14 سیٹیں لی تھی نا قومی اسمبلی کی، کیوں نہیں یہ سوال کیا جاتا ان سے، اس جماعت سے، کہ آپ کا وزیر اعظم موجود، آپ کا صدر موجود، آپ کا گورنر موجود، اس شہر سے 5 وفاقی وزراء اس شہر سے تعلق رکھنے والے، کوئی سوال نہیں کرتا ان سے، سوال اس سے کر رہے جو افیکٹی ہے۔ اس لیے کریں گے نا، دیکھیے علی بھائی کہ آپ کی صدر زرداری صاحب کا MQM کے اعلیٰ وفد کی ملاقات ہوتی ہے اور اس کے بعد جو ہے وہ معاملات بالکل جو ہے وہ پس پردہ چلے جائے، جو پوائنٹ آؤٹ پہلے ہو رہے تھے وہ نظر نہیں آتے۔ مثلاً کہ جس طریقے سے توانا آواز جو ہے وہ MQM کے پاکستان کی لیڈرشپ کی جو آ رہی تھی وہ نہ میڈیا پر نظر آ رہی ہے، نہ وہ پوائنٹ آؤٹ ہو رہے ہیں،
क्या मामला, क्या आप सिंध गवर्नमेंट में जा रहे सदारती हैं? इलेक्शन आप सिंध गवर्नमेंट में जा रहे हैं? नहीं जनाब, ऐसा बिल्कुल भी नहीं है, बिल्कुल कैटेगोरिकली इसको मैं डिनाई करूंगा इस बात। आप एक ही वफाक में भी आप एक ही गवर्नमेंट, एक ही मिनिस्ट्री लेकर बैठ गए। पिछले तो दफा 2 मिनिस्ट्री आपके पास थी, आपकी उस पर सीटें भी इतनी नहीं थी। ऐसी क्या वजह है कि बिल्कुल आप लोगों को एक साइड लाइन पर, फिर आप वो बात वो आ जाती है कि दीवार से लगा के रखा हुआ। कौन लोग हैं जिन्होंने दीवार पे लगा? मैं फिर दोबारा आपसे गुजारिश कर रहा हूँ, ये शहर जिन मसाइल से नमरदाजमा है उसके हल की जिम्मेदारी सूबाई हुकूमत की है, मकामी हुकूमत की है। ये दोनों हुकूमतें इस शहर के मसाइल को हल करने की इनकी नीयतें नहीं है। देखिए नीयतें होती ना तो 16 साल एक कोई छोटा अरसा नहीं होता। हाँ, बात कर ली जाए कि आपके पास जब इख्तियारात थे तो क्या किया, वो दुनिया जानती है, क्या किया क्या नहीं किया। ये शहर हमारा है, ये सूबा हमारा है। इस शहर पे जिस अंदाज से काम करने की जरूरत है उस अंदाज से काम नहीं हो रहा। आज भी केएमसी का मेयर जो है वो, अब तो मसला ये हो गया, पहले एक जो मेयर थे वो बता दिया करते थे कि जी यहाँ पे फाइनेंशियल क्राइसिस है, इस वजह से मैं काम नहीं कर सकता। आज के मेयर के पास तो सबसे बड़ी मजबूरी है कि वो शिकवा भी नहीं कर सकता, क्योंकि वो जो उस पर कदगन लगा रहे हैं फाइनेंशियल जो हुकूमत, वो खुद उसकी अपनी जमात की हुकूमत है। तो देखिए ये बातें बड़ी क्लियर हो चुकी है और क्लैरिटी है लोगों में, लोगों को पता है, लोग जानते हैं कि ये मसाइल हल कहाँ से होने। सूबाई हुकूमत की बुनियादी जिम्मेदारियों में शामिल है और वो अपनी जिम्मेदारियां मुकम्मल करने में बुरी तरह नाकाम हो गए। ये बिल्कुल कैटेगोरी। भाई थोड़ा सा आपसे पर्सनल भी आ जाता है, सियासत में क्यों आए? सियासत में भी आज साथी तौर पे आए। देखिए बात बड़ी सिंपल सी है, पूरी एमक्यूएम की अगर मैं बात करूं, मैं स्पेसिफिकली अपनी बात नहीं करता, तो हम कोई सियासी घरानों से ताल्लुक रखने वाले लोग नहीं, ठीक है। हमें जो ये हालात देख रहे हैं ना, ये जो पिछले 15 सालों से, और फिर इसी तरह इसको पीछे 40 साल पीछे ले जाइए, ये महरूमियाँ, ये जितनी महरूमियाँ शहर में एग्जिस्ट कर रही होती है, वो महरूमियाँ जो है वो हमें ट्रैक कर देती हैं पॉलिटिक्स में आने के लिए, सो डैट कि ये यकसुई के साथ हमारे साथ जो महरूमियाँ हैं उसकी आवाज़ बन सके और उन महरूमियों को कम करने में हम अपना किरदार अदा करें। कब से आप अहम कर रहे हैं? 2004 में मैं यूनिवर्सिटी के टाइम पे, मुझे याद है PMSO मैंने ज्वाइन की थी, और उसके बाद 8 में मैं ग्रेजुएट करके निकला था, और फिर 2018 में मेरी जमात ने मुझे सूबाई असेंबली का टिकट दिया था औरंगी टाउन से, और उसके बाद मुझे याद पड़ता है 2022 में मुझे अपनी जमात का पार्लिमानी लीडर बनाया था, और अभी इलेक्शन में जब मुझे दोबारा टिकट मिला। इससे हटकर को आपका बिजनेस भी? नहीं जनाब, मैं नौकरी पेशा था। 2018 में मैं बसिलसिले रोजगार, 2012 में मैं मुल्क से बाहर गया था, 2018 में जब वापस आया। गुजर बसर कैसे? जी ये इसमें एजाजिया जो मिलता है वो मेरे ख्याल से हम जैसी जिस क्लास से हम ताल्लुक रखते हैं उसके लिए काफी होता है। पहले वाले जो एमक्यूएम में थे उस वक्त तो जब MP MNA थे या मिनिस्टर थे, वो कहते थे कि शहजादी से भी उनका काम नहीं चलता, मैंने आपको फ्रेंड बिजनेस करते थे। आप मेरे हल्के में आ जाए, मेरे ख्याल से आप तो वाकिफ भी हैं, मैं जिस हल्के से ताल्लुक रखता हूँ, तो मेरे ख्याल से बाइक तो चल जाती है, तो बाइक पे ही ज्यादा सफर होता है। अच्छा ये बताइए अली, आज की और कल की एमक्यूएम में क्या फर्क है? वेल देखिए, हम जो 2016 22 अगस्त उसके बाद क्या हुआ क्या नहीं हुआ मैं उसकी डिटेल में नहीं जाऊंगा। आज की सूरत हाल ऐसी है कि हम जो बुनियादी इश्यूज हैं उस पर सियासत करने के बजाय हम जो है वो फर्म एक्शन लेते हैं, और उसकी बिल्कुल क्लासिकल एग्जाम्पल, रिसेंट एग्जाम्पल जो है वो मर्दमशुमारी है। हमेशा से हमने माजरत के साथ, और ये मैं बात आपके प्रोग्राम के थ्रू भी ये कह सकता हूँ, मुझे इतनी लेवरेज हासिल है कि हमेशा हमने जो है वो मर्दमशुमारी पे एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की कि जी ज्यादती हो गई, और उसके बाद कहानी ख़त्म। हमने हमेशा रहा है कि जब ताकत वाली एमक्यूएम जिसे आप कहते हैं, या जो इश्यूज अच्छे अंदाज से टेकअप कर ली थी, तो हमने अवामी इश्यूज में हमने, मुझे लगता है कि हमने कॉम्प्रोमाइज़ किया। ये इस एमक्यूएम में जिसके बारे में कहते हैं कि जी वो कमज़ोर एमक्यूएम है और उतनी ताकत नहीं है, उसकी इतनी तवानियत नहीं, जनाब हमने इस मर्दमशुमारी के इशू पे फर्म स्टांस लिया। एमक्यूएम पाकिस्तान की जानिब से 4 मरतबा उसमें एक्सटेंशन की, अपने ग्रीवेंसेस को एड्रेस किया। अब कहा जाता है कि पहले एक शख्स था जो पूरी एमक्यूएम को चलाता था, और उसके बाद ब्लेम, एक इल्ज़ाम भी लगता था बाद कि उसके पास कुछ नामालूम लोग होते थे कि जिसके ज़रिए जो है वो एमक्यूएम अपनी पूरी तंजीम सारी चलाती थी। मगर अब कुछ ऐसा लगता है, लोगों का कहना है कि अब एमक्यूएम को नामालूम लोग चलाते हैं, ऐसी क्या बात? नहीं जनाब, बड़ा क्लियर सी मैं बात कहूँ, कन्वीनर एमक्यूएम पाकिस्तान डॉक्टर खालिद मकबूल सिद्दीकी, पूरी हायरार्की मौजूद है, ऑर्गेनाइजेशनल स्ट्रक्चर मौजूद है,
ہاں اس میں یہ بات میں اس میں ایگری کرتا ہوں کہ شاید اتنی انٹینسٹی کا نہیں ہے یا اتنی مین پاور نہیں رہی جتنی کسی زمانے میں ہوا کرتی تھی. بٹ اس کے باوجود ہم بنیادی ایشوز پہ جو ہے وہ جو اسٹانس ہوتا ہے وہ رابطہ کمیٹی ڈیسائیڈ کرتی ہے. اور ابھی ایڈاک کمیٹی ہے, ایڈاک کمیٹی کے بعد یقینی طور پہ رابطہ کمیٹی بنے گی. ابھی دوبارہ اس کو ری شفل کیا جا رہا ہے آرگنائزیشنل, اور ہم اسی طرح جو ہے وہ مختلف ٹیئرز جو ہیں اس پہ جو ہے وہ جو ہمارا ڈیموکریٹک سسٹم ہے اس کے تحت جو ہے وہ ری شفلنگ چل رہی ہے. 26 MP اور MNA اور سینیٹر رکھنے والی جماعت ایک تیسری بڑی جماعت, اور اس کو وفاق میں بھی اور سندھ میں بھی ایسے لولی پاپ دے کر جو ہے وہ اسی طریقے سے اپنا ٹائم ٹاپ جو ہے وہ پاس کیا جاتا رہے گا. اگر یہ سلسلہ بھی اسی طریقے سے سابقہ دور میں چلتا رہا تو کیا ایم ٹف ٹائم دینے کا ارادہ رکھتی ہے؟ ویل دیکھیں, میں نے آپ کو جیسے شروع میں یہ بات عرض کی کہ ہم جس شہری علاقوں سے ہمارا جو مینڈیٹ ہے, جن علاقوں سے ہم ووٹ لے کر آتے ہیں, ان کے 90% مسائل صوبائی اور مقامی سطح پر حل طلب. ہمارے گھروں میں پانی نہیں آتا پینے کا, سیوریج کا جاتا نہیں, ہمارے پاس روڈ کا نظام نہیں, ہمارے پاس ٹرانسپورٹ کا نظام نہیں ہے, ہمارے پاس ایمبولینسز کا کوئی نظام نہیں ہے, ہمارے نوجوانوں کو روزگار نہیں ہے. یہ سارے وہ مسائل ہیں جو صوبائی اور مقامی حکومتوں سے ریلیٹڈ ہیں. اگر یہ مسائل حل نہیں ہو رہے, جو کہ پچھلے 15 سالوں سے نہیں ہو رہے, اسی کی وجہ ہے کہ ہم پچھلے 15 سالوں سے برسر اقتدار نہیں ہے صوبے میں, ہم اپوزیشن کی جماعت ہے. ہم نے 18 سے 23 میں بھی اپوزیشن کیا, سب کے سامنے ہے, اس میں دیگر جماعتیں بھی شامل تھی. 13 سے 18 ہم اپوزیشن میں رہے. تو جناب ان تمام ایشوز کو ہم ٹیک اپ کرتے رہیں گے. کمپرومائز کرنا ہوتا تو 13 سے 18 بھی حکومت میں ہوتے, 18 سے 23 میں بھی حکومت میں ہوتے, اور 24 میں بیٹھ کمپرومائز نہیں ہوگا. یہ علی خورشیدی صاحب مسلم اسمبلی کے اپوزیشن لیڈر تھے, آپ نے ان کی باتیں سنی اور انہوں نے کھل کر باتیں کی, اور انہوں نے یہ بتایا کہ MQM ہر اول دستے کا کردار ادا کرے گی عوامی ایشوز کے اوپر. اگلے پروگرام تک مجھے اجازت دیجیے. السلام علیکم.